बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे अजीजों, रोज़ा और कुरान बंदे की शफाअत करेंगे। तो रमज़ान और कुरान का चोली दामन का साथ है मेरे प्यारे हजरात। इसी मुबारक महीने में कुरान उतारा गया। इसी मुबारक महीने की आखिरी अशरे की ताक रातों में से एक रात वो है जिसे शब कदर कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्त। और शब कदर की घड़ियों को ही ये एजाज़ हासिल है कि इसमें कुरान का नज़ुल हुआ, यानी कि उतारा गया, यानी कि आया गया मेरे प्यारे दोस्तों। तो ए ईमान वालों, जरा ध्यान से सुनना मेरी ये बात, क्योंकि एक एक बात इस्लाम की दोस्तों बड़ी कीमती की होती है मेरे प्यारे हजरात। और दिल से सुनोगे शायद तुम्हारे काम आ जाए, आखिरियत संवर जाए मेरे प्यारे हजरात। बार बार मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, सारी बातें छोड़ के, दुनिया की बातें छोड़ के अपने दीन की बातें सुना करो। अगर दोस्तों थोड़ी सी भी सच्चाई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो और कमेंट में बताना ज़रूर कि बातों में कुछ दम है मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, ये महीना और कुरान यानी कि रमज़ान और कुरान का चोली दामन का साथ है दोस्तों। और ये आपको सारी बातें इसी वीडियो में समझ आ जाएगी। इसी मुबारक महीने में कुरान की तिलावत नमाज तरावी में की जाती है मेरे प्यारे दोस्तों। रोज़ादार फजर के बाद घरों में, मस्जिदों में तिलावत कुरान करते हैं। कोई दिन को पढ़ता है, कोई रात को पढ़ता है। अजीब नूरानी घड़ियाँ होती हैं मेरे प्यारे दोस्तों और पाकीज़ा माहौल होता है। रोजे की लिज्जत और कुरान की तिलावत की लिज्जत से अपनी इबादत का मज़ा हासिल करते हैं। क़यामत के दिन रोज़ा और कुरान दोनों शफाअत करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। दोस्तों, मैं आपको तर्जुमा ही बताऊंगा। रोजे और कुरान बंदे की शफाअत करेंगे। रोजे अर्ज करेंगे, ए रब, मैंने इसे दिन में खाने और शहूद से रोका, बस उसके बारे में मेरी शफाअत कबूल फरमा। और कुरान कहेगा, मैं इसे रात में सोने से रोका, बस उसके हक में मेरी शफाअत कबूल फरमा। बस दोनों की शफाअत कबूल होंगी मेरे प्यारे दोस्त। तो मेरे प्यारे हजरात, ये बाबरकत महीना, इसमें खाली बम्पर प्राइज जैसे कि तुम्हें दुनिया में मिलता है, ये तो कुछ भी बम्पर प्राइज नहीं, ये दुनिया का धोखे का बम्पर प्राइज है मेरे दोस्तों। लेकिन जो अल्लाह ताला तुम्हें ये बम्पर प्राइज दे रहा है, समझ लो तुम्हें फ्री में ही जन्नत मिल रही है और मगफिरत मिल रही है दोस्तों, जो तुम्हारे गुनाह जानबूझ के अनजाने में हो गए। लेकिन शर्त यह है कि दोबारा ऐसी गलती ना हो। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात हर एक उस मोमिन मुसलमान के लिए है मेरे प्यारे हजरात, जो इस महीने में सच्चे दिल से अपने रब को याद करता है, तो उसकी हर अगले पिछले गुनाह अल्लाह ताला बख्श देता है। अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नियामतें अता की हैं। कुरान पाक में फरमाया है मेरे प्यारे हजरात, ध्यान से सुनना मेरी बातें। तर्जुमा में नहीं पढ़ूंगा दोस्तों, क्योंकि अगर जब आपको समझ नहीं आएगा तो उसका पढ़ने से क्या फ़ायदा, इसलिए उर्दू में मैं आपको बताऊंगा। इसकी अता करदा नियामतों का शुमार करना इंसान की ताकत से बाहर है, यानी कि प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्हीं नियामतों में से सेहत है, दौलत है, हसन है, इल्म है, माल है वगैरह। ज़ालिक इंसान इन नियामतों का जितना भी शुक्र अदा करे कम है, और शुक्र भी बहुत सी सूरतों में है। एक सूरत ये भी है कि रजाए इलाही की खातिर उनको दूसरों के लिए खर्च करें।
جو آج کل کے لوگ سوچتے ہیں نا کہ اللہ نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، اللہ نے تمہیں کچھ تو دیا ہے لیکن تمہاری آزمائش کے لیے دیا ہے، نہ کہ تمہیں جمع کرنے کے لیے، اسے دبانے کے لیے۔ سن لو اے امیرو، اے پیسے والو، کیونکہ تم بھی خالی ہاتھ آئے، اللہ نے سوچ سمجھ کے بھیجا کہ دیکھوں گا یہ بھی تمہارے لیے ایک آزمائش ہے۔ مال و دولت کا شکرانہ اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنا اور زکوٰۃ ادا کرنا ہے میرے پیارے دوستو، یعنی یوں کہ یہ ہر شے کی ایک زکوٰۃ ہے میرے دوستو، ہر سانس کی ایک زکوٰۃ دینی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت چھوٹ دی۔ مال دولت کی زکوٰۃ صدقہ و خیرات ہے، علم کی زکوٰۃ یہ ہے کہ اسے دوسروں تک پہنچایا جائے، اور صحت و تندرستی کی زکوٰۃ یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں بھوک اور پیاس برداشت کی جائے میرے پیارے دوستو۔ زکوٰۃ ادا کرنے سے مال پاک ہو جاتا ہے، خرچ کرنے سے علم اور پروان چڑھتا ہے، بھوک اور پیاس برداشت کرنے اور روزہ رکھنے سے باطنی صفائی ہو جاتی ہے، اس لیے روزوں کو جسم کی زکوٰۃ فرمایا گیا ہے میرے پیارے حضرات۔ اور اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے کون میرا بندہ میرے لیے کیا کر رہا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر شے کی زکوٰۃ ہے اور جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے۔ اور ایک روایت میں ہے میرے پیارے حضرات، ہر نیک عمل کی ایک جزا ہوتی ہے، اور وہ جزا اس عمل کے مطابق ہوتی ہے، نہ کم نہ زیادہ، مگر اللہ تعالیٰ کی ہاں امت محمد یہ محمدیہ کے لیے فضل و کرم کا یہ حال ہے کہ کسی عمل کی جزا 10 گنا عطا کرتا ہے، کسی نیکی کا اجر 700 گنا عطا کرتا ہے۔ یہ میرے رب کا بمپر پرائز ہے میرے دوست، اور کسی کو بلا حساب عطا کرتا ہے، مگر روزے کی نشان جدا گانا ہے، مان کے بہت زیادہ ہے، اس کی سزا نیکیوں کی صورت میں نہیں بلکہ رجائے ربانی کی صورت میں ملتی ہے میرے پیارے دوست۔ تو کتنی نعمتوں کی تو ہم اللہ تعالیٰ کی دوستو شکر گزاری کریں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم کی ہر نیک کو بڑھایا جاتا ہے 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مگر روزے میرے لیے ہیں اور اس کی سزا بھی میں دوں گا۔ روزہ دار میرے لیے اپنی خواہش نفسانی اور بھوک کو چھوڑتا ہے، اور روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، ایک خوشی افطار کے وقت اور ایک خوشی رب سے ملاقات کے وقت۔ اور روزے دار کے منہ کی ہوا اللہ کے نزدیک مسک کی خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے، اور روزے ڈھال ہے، بس تم میں سے جب کوئی روزہ سے ہو تو نہ بد کلامی کریں اور نہ دنگا فساد کریں، پھر اگر کوئی اسے برا کہے تو اسے چھپ کر کے برداشت کر لو۔ تو یہی ہے میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نعمتیں نہیں بخشی ہے دوستو۔ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں جب بھی میں بار بار بولتا ہوں کہ بس یہ شاید اگلی بار ہمارے نصیب میں ہے، تو کیا نہ ہے، اسی مہینے میں اپنے آپ کو مغفرت کروا لو۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔